190 मिलियन पाउंड की जो ट्रांजैक्शन थी, मैं उस वक्त वफाकी वजीर था, काबीना का हिस्सा था और मैं वाहिद और पहला वजीर था जिसने इस पे शोर डाला था और कहा था कि ये नैब का केस बनेगा और ये गलत हो रहा है। और मेरा फवाद चौधरी साहब ने साथ दिया था और शीनी मजारी साहब ने जब बात करने की कोशिश की थी तो उनको रोक दिया गया था। इस पस मंज़र में सारी चीज़ें तो हमेशा से सामने आपके रही हैं, मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ। लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि मेरी काफ़ी डिटेल में सवाल जवाब हुए और मैं अब ये समझता हूँ कि कौम की खिदमत अगर आपने करनी है तो हर वक्त सिविलियंस और डेमोक्रेटिक लोग या जमहूरी लोग या सियासतदान तो इसमें इन्वॉल्व होते ही हैं ऐसे घिनौने कामों के अंदर। लेकिन इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अभी तक मैं बहुत ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करता चला आ रहा हूँ। मेरी ज़िम्मेदारी का मुजाहरा करने का मकसद ये नहीं है कि मेरी कमज़ोरी है, ये मेरी ताकत है। और जैसे मैंने पहले आपसे कहा था कि जब मैं शुरू होऊंगा तो बहावलपुर से लेके चकवाल से होता हुआ कोयटा पे रुकूंगा। तो मैं अपनी बात पे अभी भी कायम हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि कानून अपना रास्ता लेगा। लेकिन इस पूरे केस के अंदर जहाँ बहुत सारे लोगों का नाम लिया जा रहा है, शहजाद अकबर का नाम लिया जा रहा है, खान साहब तक ये बातें जा रही हैं और उसमें और बाकी लोग हैं, जुल्फी बुखारी का नाम आ रहा है, बाबर रवान साहब का नाम आ रहा है, लेकिन इसमें सब जो एक नाम भूल गए हैं जिसने सबको आर्किटेक्ट किया, जिसने सबको डिज़ाइन किया, जिसने इसमें किस करप्शन के खेल के अंदर सबसे ज़्यादा बेनिफिट लिया, उसका नाम जो है वो है फैज़ हमीद साहब। और फैज़ हमीद साहब आपको पता है कि पुराने DGISA हैं, एक्स DGISA हैं और मुतलका इदारों से मेरी उम्मीद और ख्वाहिश ये है कि इसमें कोई रॉकेट साइंस की हमें ज़रूरत नहीं है कि ये करप्शन के काम को ढूंढना। एक तो कत्ल की वीडियो नहीं होती और रिश्वत का पे ऑर्डर नहीं होता, ताने बाने मिलाए जाते हैं। तो अगर एक आदमी है जिसकी नौकरी की तनख्वाह उसका कैरियर स्टार्ट होने से 100 रुपये से शुरू हुई और वो 10,000 तक का मिसाल के तौर पर तनख्वाह बनाने वाला बन गया और उसके पास 10 करोड़ रुपए की चीज़ें आ जाएं, तो मेरे ख्याल से ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं। और मैं इस इंसान की बाकी घिनौने जराइम से हट के सिर्फ करप्शन की दास्तान से शुरू कर रहा हूँ। बाकी मेरी जिम्मेदारी है कि मैं जिम्मेदार रहूँ और अपनी ताकत को ताकत बना के चलूँ। लेकिन इसमें अब जब पाकिस्तान उस नहज पर पहुँच गया है जिधर हम पाकिस्तान की बका और पाकिस्तान को सबसे पहले रख के सियासतदान और सियासी लोग और ख़ास लोग और सांप और कीड़ों से हट के अब पाकिस्तान की बात करें, चाहे किसी भी पार्टी की हम बात कर रहे हों, और इसके बेनिफिशरीज ऐसे, ये तो एक बहुत छोटा सा केस है। जब आप अंदर जाएंगे और आज तक की जितनी भी हुकूमतें आई हैं समेत PTI के, आपको बहुत बड़े बड़े जराइम मिलेंगे। तो अभी मैं वो घिनौने भयानक जराइम की तरफ तो निशानदेही अभी नहीं कर रहा, जो मेरे अंदर राज जमा है और मैं वहाँ तक पहुँचा भी दूंगा। लेकिन आज मेरी कंपल्शन थी कि मैं ये बताऊं कौम को कि आप जब बात करते हैं कि इसके बेनिफिशरी इमरान खान साहब हैं या शहजाद अकबर हैं, शहजाद अकबर साहब होंगे और बाकी लोग भी होंगे, लेकिन इसको मास्टरमाइंड करने वाला जो आदमी है जिसने इसको डिज़ाइन किया, इस करप्शन का सबसे बड़ा बेनिफिट उठाया, सबसे ज़्यादा पैसा इस पर्टिकुलर केस में भी, बाकी केसेस के अलावा भी कमाया और खाया और दंदनाता फिर रहा है, वो है फैज़ हमीद। और उसकी बाकियात आपको पता। और मैं अभी फैज़ हमीद साहब की सिर्फ लोकल एसेट्स, पाकिस्तान के एसेट्स की बात कर रहा हूँ, बैरून मुल्क तक अभी मैं नहीं जा रहा, जाऊँगा, अभी नहीं जा रहा। उनकी बाकियात सेनेट में भी मौजूद है, दाएँ बाएँ भी मौजूद है। तो उसके तहत अगर आप पाकिस्तान के मफाद को आगे रख रहे और पाकिस्तान की सालमियत के लिए आगे बढ़ रहे हैं और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए आगे बढ़ रहे हैं, तो फिर बाय एंड लार्ज अकाउंटेबिलिटी अक्रॉस द बोर्ड होगी। ऐसा नहीं होगा कि सियासतदान की होगी, ब्यूरोक्रेट की होगी, पुलिस वाले की होगी, मीडिया वाले की होगी, कारोबारी की होगी और कुछ पाकिस्तान या उसके कानून से ऊपर कोई जस्टिस है, कोई जज है या कोई इस्टेब्लिशमेंट से है जिसने भी जो काम किया होगा। और कुछ लोग घिनौने जराइम में मुलव्वस हैं, उनकी करप्शन की दास्तान की पहली सीढ़ी मैंने आज रख दी है पाकिस्तानी कौम के आगे और मैंने अपना फ़र्ज़ अदा किया है और आगे अदा करता रहूँगा। और जो इमरान खान साहब ने सिखाया था, जो पुराने इमरान खान साहब थे जिनके फ़लसफ़े पे हम चल रहे थे, उन्होंने जो सिखाया था उसकी आज मैंने वो पूरा कर दिया जो उन्होंने मुझे सिखाया था। और उन्होंने हमेशा ये कहा था कि उधर खड़े होना जब कोई खड़ा होने को तैयार ना हो। तो मैं तो खड़ा हो गया। खान साहब, आप वो फ़लसफ़ा सुना के मुझे भूल गए और आप नए इमरान खान साहब हैं आज वाले, और आप ही नए पाकिस्तान में जाए। हम आपकी शागिर्दी में अपने पुराने इमरान खान उनके फ़लसफ़े के हिसाब से चलते रहेंगे।
اور پاکستان کے لیے جو بہتر کر سکیں کریں گے. واڈر صاحب یہ بتائیے گا کہ خان کا نام لیا کہ آپ نے اس چیز سے متعلق ان کی کرپشن سے متعلق کوئی دستاویزات اندر نیب میں آپ نے جمع کرائیں؟ دیکھیے جی، میں نے جتنی بیانات اور جتنی چیزیں لکھوانی تھیں وہ لکھوا دی ہیں. میں نے رائٹنگ میں دیا ہے، سائن کیے ہیں اس کے اوپر، اور مجھے کوئی دستاویز دینے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ میں نے جیسے آپ سے کہا کہ اگر میں ایک نوکری پہ گیا اور میری نوکری شروع ہوئی 100 روپے سے لے کر، اور میں 20 سال بعد 40 سال بعد اس نوکری سے 10,000 روپے کما رہا تھا مثال کے طور پہ، اور میرے پاس 10 کروڑ روپے کے ایسٹس آ جائیں، تو کسی اندھے کو بھی ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کسی کو آج بھی متعلقہ ادارے کو کوئی پرابلم ہے تو میں چکوا لے چلتا ہوں اور بتا دیتا ہوں یہ اتنے کی چیز ہے، اور اس کی اگر کم قیمت لگائیں گے تو اس سے زیادہ پیسے میں خود دے کے خرید لوں گا آپ لوگوں کا. اور بتائیں کیا کروں میں. آپ نے خان صاحب کو پہلے مشورہ دیا تھا کہ آپ کو کچھ لوگ بند گلی کی طرف لے کے جا رہے ہیں، اور وہ بات آج ثابت ہو رہی ہے، تو کوئی نیا مشورہ ہے خان صاحب کے لیے؟ دیکھیں جی، جو میں نے خان صاحب کو مشورہ دیا اور جس وقت میں پارٹی سے نکالا گیا 8 مہینے پہلے، اس وقت پارٹی آسمان سے باتیں کر رہی تھی. عمران خان صاحب آسمان تک ٹال تھے اور مضبوط تھے، طاقتور تھے، اور میں ہوا کے دوسری طرف جا کے کھڑا ہوا. تو میں نے تو اصول کی سیاست اس وقت بھی کی، قربانی دی، باتیں بھی سنی لوگوں سے، اور میری خبریں بنانے والے آج خبریں بنے ہوئے. تو میں تو مشکل وقت میں نہیں نکلا، میں تو عمران خان صاحب کی زندگی بچا رہا تھا کہ ان کے اوپر گولیاں نہ چلے. میں ارشد شریف جیسے لوگوں کو بچا رہا تھا. میں پاکستان میں یہ جو دھرنے کی سیاست ہو رہی تھی، جلانے کی، گھراؤ کی سیاست ہو رہی تھی، اپنے عملات کو، آرمی کے دفاتر کو جلانے کی سیاست ہو رہی تھی، اس کو روک رہا تھا. اور جو میں نے کہا وہ سب کچھ 8 مہینے میں ہو گیا. تو یہ اللہ کی مہربانی ہے. آج وہی لوگ کہہ رہے ہیں تم ٹھیک تھے. اس ٹائم پہ کوئی بیوقوفی آدمی ہوگا جب خان صاحب بھی پاپولر تھے، پارٹی بھی پاپولر تھی، میں بھی ان کا رائٹ ہینڈ مین تھا، 4 کی کمیٹی کا حصہ تھا، ان کا قریبی ساتھی تھا، اور میں پیار کرتا تھا. اس پیار کے لیے میں نے قربانی دی. اگر میری سیاست سائیڈ میں ہو جاتی ہے اور وہ بچ جاتے ہیں تو وہ بچ جاتے، پاکستان کا نقصان ہوا ہے ان سب. خان صاحب کی سیاست بچانے کے لیے کوئی مشورہ دے دیں؟ 3 چھوٹے نقطے اس کیس میں. پہلا نقطہ یہ ہے کہ شہزاد اکبر نے کلیم کیا اور عمران خان نے بھی کلیم کیا کہ جو نیشنل کرائم ایجنسی کا 190 ملین پاؤنڈ کا اسکینڈل تھا، اس پر شہزاد اکبر نے کابینہ کو بریف کیا تھا. ایک دوسرا یہ کہ ہمارے پاس جو شواہد ہے وہ یہ بتا رہے کہ لندن سے یہ جو پیسے ہیں یہ شہزاد اکبر کے کمپنی کے اکاؤنٹ میں منتقل ہوئے. تیسرا یہ کہ آپ اس سے پہلے بھی نیب میں پیش ہوئے تھے، آپ نے سید حمید کا نام نہیں لیا تھا، حالانکہ آپ اس پورے عمل سے واقف تھے. کیا یہ بہت سی موجودہ انٹیلیجنس قیادت کی جانب سے ڈائریکشن ہے کہ اب اس کیس میں سید حمید کو بھی؟ دیکھیں جی، نہ تو اللہ کی مہربانی ہے مجھے، نہ میں کسی کا باپ کا کھاتا ہوں، نہ پہلے کھایا نہ آج کھاؤں گا. یہ آپ کو پتہ ہے، آپ سارے دوست ہیں. کرٹیسزم آپ کرتے ہیں مجھ پہ، وہ آپ کا حق ہے، لیکن جو بات فیکٹ ہے وہ فیکٹ رہے گی. مجھے کسی نے نہ کہا ہے، نہ کوئی کہہ سکتا ہے، نہ میں کسی کے کہنے پہ کہہ سکتا ہوں. میں پون نہیں ہوں باقیوں کی طرح. اللہ کا لوگوں کو اللہ کی رحمت ہے، مجھ پہ پتہ ہے میرا فائنینشیل بیک گراؤنڈ کیا ہے اور میں نے سیاسی طور پہ کس سے کیا لینا ہے. تو میں تو حق کی سیاست کرتا تھا، آج بھی کر رہا ہوں. دوسری بات جو آپ نے کی، شہزاد اکبر کی بات بکواس ہے. کوئی بریف ہمیں نہیں کیا گیا. ایک سیلڈ اینولپ دکھا کے ٹھگا ٹھگ ریپ اپ کرنے کی کوشش کی گئی، اور جب میں نے کہا کہ نیب کا کیس اس پہ بنے گا اور آبجیکٹ کیا اس کے اوپر، تو اتنی جلدی کس چیز کی تھی. اور کوئی کاروباری، میں اس پہ کاروباری کو مورد الزام نہیں ٹھہراتا، کیونکہ کاروباری تو اگر اس کے 100 روپے پھنس گئے، 10 روپے کسی کو دے کے اپنے 90 روپے ریکور کر لیتا ہے. تو یہ پاکستان میں طریقہ ایسے چلتا ہے. میں بھی ایسے کام کرتا رہا ہوں کہ جی اگر میرے پیسے پھنس گئے، مجھے میرے پیسے مل جائے اور کوئی کچھ لے لے تحفے کے طور پہ، تو پرابلم یہ ہے کہ یہ بینیفٹ کا کیس ہے. ایک تو یہ نیشنل کرائم ایجنسی کا پیسہ جو ہے وہ ایکس چیکر پاکستان گورنمنٹ پاکستان کے اکاؤنٹ میں آ رہا تھا. یہ اوور اینڈ ابو 460 بلین سے اوپر پیسہ تھا. یہ ایڈجسٹمنٹ کا پیسہ نہیں تھا. اتنا بڑا اربوں روپے کا بینیفٹ دینے کا مقصد یہ کہ آپ نے کوئی بینیفٹ کی تیاری پہلے سے کی ہوئی تھی. اور اس سے پہلے بھی ایک جو کچن کیبنٹ ہوئی، اس میں بھی جہاں میرا شہزاد اکبر کا بہت سیویئر آرگیومنٹ ہوا اور اس کے وٹنسز ہیں، جب میں نے اسے کہا کہ یہ خان صاحب کو میں نے کہا یہ آدمی سلطانی گواہ بنے گا، یہ ملک سے بھاگ جائے گا.